अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और आप देख रहे हैं राजुल हक वीलॉग रियाज डिजिटल। और उम्मीद है आप ये लिंक यूट्यूब का और फेसबुक का अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करते होंगे ताकि आपको फैक्चुअल मालूमात मिलती रहें। तो आपको तो पता चल गया होगा कि दिन भर की आज की जो बड़ी लीड स्टोरी है वो है बैरिस्टर गौहर और अली अमीन गंडापुर की आर्मी चीफ से मुलाकात। और ये तीनों जो है आर्मी चीफ से मिले। एक और शख्सियत का भी कहा जाता है, लेकिन बहरहाल ये वो तीन लोग थे जो आर्मी चीफ से मिले और उसमें बड़ी मस्बत और अहम पेशरफ्त की जो है वो ख़बरें आ रही हैं। और ज़ाहिर है हम एक महीने से मेरा ये स्टांस था, हम ये वीडियोस भी कर रहे थे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए फरवरी के आखिर में और मार्च के शुरू में इमरान खान की रहाई और इससे पहले सूरत हाल की बेहतरी की जो तस्वीर है वो हमारे सामने आना शुरू हो जाएगी। और वो आना शुरू हो गई है। ज़ाहिर है मामलात सबके सामने ही हैं। तो बहरहाल सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि ये मुलाकात हुई और जो सारी मुलाकात थी इसमें बज़ाहिर तो सारे सियासतदान मौजूद थे। हमने देखा कि आर्मी चीफ चेयर कर रहे थे और एमल वली खान से लेकर आफ्ताब शेरबाव सब मौजूद थे। लेकिन असल जो मुद्दा था वो ये था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जो एक मुज़ाकरात का सिलसिला है उसको इस तरह शुरू किया जाए कि ऐसा ना लगे कोई खुफिया मुज़ाकरात हैं। तो आर्मी चीफ ने बज़ाहिर पहली मरतबा बाकायदा तौर पे अली अमीन गंडापुर और बैरिस्टर गौहर के साथ बैठकर बातचीत का एक किस्म का आगाज़ किया। बैरिस्टर गौहर ने अपनी सारी तफसीलात रखी। मुनीफ फ़ारूक वगैरह तो यही कह रहे हैं इन्होंने मिन्नत तरला किया और सारा कुछ। तो ऐसी बात नहीं है कि वो चल के जनाब जा रहे हैं, अभी इतने नहीं बदले कि ये मिन्नत तरला कर लें और वो मान जाएँ। हालात ऐसे बन गए हैं कि इसके बगैर अब कोई चारा नहीं है कि मामलात की बेहतरी की तरफ जो है जाने के लिए कदम उठाया जाए। तो इम्पॉर्टेंट बात यह है कि इसमें इमरान खान की रिहाई समेत सियासतदानों की रिहाई, पार्टी पर सख्ती के हवाले से सारी चीज़ों पे बहस हुई और ज़ाहिर है दूसरी तरफ से भी अपना मुद्दा जो है सामने रखा गया। तो बहरहाल आज बैरिस्टर गौहर ने मुलाकात भी की और बैरिस्टर गौहर ने इमरान खान से मुलाकात की और कल तक ये इनकार करते रहे कि उनकी आर्मी चीफ से कोई मुलाकात नहीं हुई और हालात बेहतर होने चाहिए। और आज इन्होंने कहा कि जी बिल्कुल मेरी मुलाकात हुई है और गंडापुर भी मौजूद थे और ये कुछ 1.5 घंटे से ज़्यादा मुलाकात है। कहा जा रहा है कि जी थोड़ी सी मुलाकात है, तफसीली मुलाकात थी। तो बहरहाल इमरान खान को ज़ाहिर पैगाम भी भिजवाया गया और अब देखते हैं कि इसमें मज़ीद आप पेशरफ जो है वो आने वाले दिनों में हमें नज़र आएगी। कल का दिन भी अहम है क्योंकि कल 10 मिलियन पाउंड जो है 190 मिलियन पाउंड का जो मामला है उसकी जो हेयरिंग है और ग़ालिबन इमरान खान को सज़ा भी उसमें हो जाएगी। लेकिन वो तो खैर कोई इशू नहीं, सज़ाएँ तो चलती रहती हैं। असल मुद्दा ये है कि बैकग्राउंड पे जो मुज़ाकरात चल रहे हैं उसकी कितनी अहमियत है। तो इमरान खान के लिए ज़ाहिर है पार्टी के लिए आसानियाँ और सख्तियाँ जो थी वो कम होना शुरू हो जाएंगी, लेकिन वो इस तरीके से होंगी कि हुकूमत को भी हार्ट अटैक ना हो जाए। अब ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट मामला है। और वसीम अब्बासी वी न्यूज़ के साथ मुंसलिक सहाफ़ी हैं और उन्होंने ये ट्वीट भी किया कि नवाज़ शरीफ या मुस्लिम लीग नवाज़ के लिए वोट को इज़्ज़त दो वाले मामले पे जो है वो उस मामले पे टाकी शाकी मारने का वक्त आ गया है। तो यकीनन मुस्लिम लीग नवाज़ शरीफ फैमिली और पीपल्स पार्टी के लिए एक मुश्किल वक्त का आगाज़ हो गया है। लेकिन इस दौरान हमने देखा कि जब ये दिन भर ये चलता रहा, मुज़ाकरात भी हुए और उसके बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हुई राना सनाउल्लाह की और इरफान सिद्दीकी की और आर्मी ISPR की तरफ से तरदीद आ गई कि जनाब इसको सियासी रंग देने की ज़रूरत नहीं है, ये तो एक मस्बत मामले में जो है वो सियासी वो सारी पार्टी से मुज़ाकरात थे और ये ज़ाहिर है एक कवर था जैसे मैंने कहा था। तो लेकिन मैंने ट्वीट भी किया था, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सबसे बड़ा मसला ये है कि एक तरफ हम देखते हैं कि 2019 में जनरल बाजवा से रब्ता इस्टेब्लिश हुआ मुस्लिम लीग नवाज़ का, 2021 तक पता ही नहीं चलने दिया और वोट को इज़्ज़त दो और इदारों पे सख्त तनकीद जो है वो तशनी होती रही, लेकिन किसी को भनक नहीं होने दी कि मुज़ाकरात जो है वो बैकग्राउंड पे चलते रहे और ज़ुबैर उमर और ये सब जो है वो मुलाकातें करते रहे, पैगामात जो है वो चलते रहे। लेकिन एक तरफ है कि इनकी आर्मी चीफ से पहली मरतबा बाकायदा 1-on-1 मुलाकात हुई और बीच चौराहे आके इन्होंने अपना लिबास उतार के नचना शुरू कर दिया है। तो खुदारा ऐसा, और वो बात सही साबित होती है। अब ऐसा लगता है कि बहुत से मुस्लिम लीग जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में ऐसे लोग मौजूद हैं जिनको सूट ही नहीं करता कि इमरान खान बाहर आए। अगर इमरान खान बाहर आए तो ये सब फारिग हो जाएंगे
اس وقت جتنی لاٹ موجود ہے شاید علی امین گنڈا پور کے علاوہ جتنی کرنٹ لاٹ موجود ہے اس میں 99% لوگ ایسے ہیں کہ عمران خان اگر باہر آتا ہے وہ سب فارغ ہو جائیں گے اور سب بالکل اوور شیڈو ہو جائیں گے. ظاہر عمران خان ایک ٹاورنگ فگر تو ہے ہی ہے, لیکن اس کے علاوہ ان کی جو کارکردگی رہی ہے اور انہوں نے اپنی دکانیں چمکائی ہیں, ان کو سینیٹرشپ ملی ہے, ان کو MNA اور MPS بنے ہیں. یہ اتنے نالائق لوگ ہیں کہ ان کو بات کرنے کا سلیقہ, بات کرنے کی تمیز نہیں ہے, سیاسی طور پہ چیزوں کو ہینڈل کرنا کیسا ہوتا ہے یہ ان کو نہیں آتا. اور یہی فرق ہے ان میں اور دوسری پارٹیوں میں. تو بہرحال بظاہر ایک اچھی خبر یہ ہے کہ ان کے ساتھ معاملات جو ہے وہ کانٹیکٹ اسٹیبلش ہو چکے ہیں. اسٹیبلشمنٹ چاہتی ہے کہ معاملات بہتری کی طرف جائیں اور وہ تنگ آ کر انہوں نے ظاہر یہ فیصلہ کیا ہے. اور کیونکہ وہ تو پہلے سے یہ کہتے رہتے کہ جناب ہم نام مٹا دیں گے, ہم یہ کر دیں گے, ہم وہ کر دیں گے. جس طرح غزہ میں 33 لوگوں کی یرغمالیوں کی نسبت کے مقابلے میں 1000 قیدیوں کو رہا کیا جائے گا, غزہ میں لوگوں کو واپس آنے دیا جائے گا, اور وہ باقی سارے معاملات انہوں نے مان لیے. اسی طرح اس طرف جو ہے معاملات فوج کی طرف سے بھی اب یہ ہوں گے کہ بہت سے معاملات میں آہستہ آہستہ ڈھیل آنا شروع ہو جائے گی. اور اب دیکھتے ہیں کہ 9 مئی پہ معافی اور وہ جو مطالبات تھے اس میں کس حد تک لچک دکھائی دیتی ہے اور پاکستان تحریک انصاف اس معاملے کو کس طرف لے کر جاتی ہے. لیکن فی الوقت جو سچویشن ہے وہ ایک مثبت راستے کی طرف جانا شروع ہو گئی ہے. کل 190 ملین پاؤنڈ کا فیصلہ سنایا جائے گا جس میں غالب امکان یہ ہے جیسے میں نے کہا کہ اس میں ان کو سزا ہو جائے گی, لیکن سزائیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. اس کے بعد ضمانت وغیرہ کا جو معاملہ ہے اسلام آباد کورٹ سے وہ ایزیلی ہو سکتا ہے اگر آگے ادارے نہ چاہیں اور اس میں رکاوٹ آئے. تو بہرحال یہ جیسے میں نے کہا نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے لیے نیندیں اڑا دینے والا معاملہ ہے, لیکن اب پاکستان تحریک انصاف کو بڑا پونگ کے قدم رکھنا ہوگا. اگر آپ کا کانٹیکٹ اسٹیبلش ہو گیا, معاملات کی بہتری کے لیے کچھ ہو سکتا ہے, تو آپ خدارہ چیزوں کو طریقے سے ہینڈل کریں. زیادہ گھنگرو ڈال کے ناچنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ براہ مہربانی چیزوں کو پروفیشنلی ہینڈل کریں اور جہاں پہ بات بن رہی ہے تو اس کو بننے دیں. اور دوسرا اب یہ دیکھنا ہوگا کہ اس کی قیمت پاکستان تحریک انصاف کیا ادا کرتی ہے, اس کے بدلے پاکستان تحریک انصاف اسٹیبلشمنٹ کو کیا جو ہے وہ آفر کرتی ہے. تو یہ تمام اہم امپورٹنٹ پوائنٹس ہیں اور آنے والے دنوں میں جو ہے وہ یہ بڑے امپورٹنٹ ہیں. دوسری طرف جو مذاکرات حکومت کے ساتھ جاری ہیں اس میں تو بہرحال حکومت نے پاکستان تحریک انصاف نے صبح اپنے مطالبات شیئر کر دیے. 26 نومبر کو جو کچھ ہوا اس پہ جوڈیشل کمیشن, 9 مئی پہ جوڈیشل کمیشن, CCTV فوٹیجز, تھانوں کی, ہسپتالوں کی جو 26 کو معاملہ ہوا. تو بہرحال مطالبات انہوں نے بڑے سخت رکھے ہیں اور رانا ثناء اللہ کا یہ تو چارج شیٹ ہے حکومت کے خلاف. بہرحال کہتے ہیں ہم جو جواب دیں گے وہ حتمی جواب ہوگا اور ہم دیکھتے ہیں کہ کیا ہوگا. اور انہوں نے 42 دنوں میں یہ فیصلہ کیا. تو حکومت تو ظاہر ہے اس نظام کی جو سسٹم اس وقت انٹیکٹ ہے اس کی بینیفیشری ہے. وہ تو کبھی یہ نہیں چاہے گی کہ یہ جو سارا معاملہ ہے یہ اس طرف جائے جہاں چیزیں جو ہے وہ بہتری کی طرف جائیں, کیونکہ اگر بہتری کی طرف جاتی ہیں اور ابھی یہ بھی بڑی شنید چل رہی ہے کہ اگر عمران خان جیل سے باہر آتے ہیں اس کا مطلب یہ ہوگا کہ ارلی الیکشن ہو رہے ہیں اور پروبیبلی عمران خان جو ہے واسٹ میجورٹی سے اگر سسٹم جو ہے وہ چیزوں کو ٹنکر نہیں کرتا تو عمران خان از دا نیکسٹ پرائم منسٹر. لیکن اس سارے معاملے میں عمران خان کیا آفر کرتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کو اور عمران خان اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے کیا رویہ رکھتے ہیں, کیونکہ ان کا تو بڑا ہارڈ کور سٹانس رہا, تو کیا اس میں ہوگا یہ ظاہر ہے $1 ملین کوسچن ہے. اور آنے والے دنوں میں میرے خیال ہے اس حوالے سے بہت سی چیزیں ہوں گی. اور ایک بات میں کلیئر کرتا چلوں کہ یہ ساری جو ملاقات تھی یہ ادارے کی طرف سے جو ہے وہ ریکویسٹ ایک قسم کی ہوئی کہ یہ ملاقات ہو جائے اور اس کی چیز کو ایسا رنگ دیا گیا کہ یہ سب سے ملاقات ہے. لیکن ظاہر ہے ایجنڈا ظاہر ہے پاکستان تحریک انصاف ہی تھا, تو اس کو لے کر جو ہے وہ یہ معاملہ سارا کیا گیا. بہرحال چیزیں جو ہے وہ بہتری کی طرف امید ہے کہ جانا شروع ہو جائیں گی اور انشاءاللہ مارچ تک بہت اچھی خبریں آئیں گی انکلوڈنگ عمران خان کی رہائی. فیبرری کے میں بھی اس وقت جو پیس چل رہی ہے فیبرری کے آخر میں, فیبرری میں یا مارچ میں جو ہے عمران خان کی رہائی ہو سکتی ہے. لیکن فی الوقت ابھی بہت سی چیزوں کا طے ہونا باقی ہے, کون کس کو کیا دے گا, کتنا دے گا, اور عمران خان کی خاموشی اور دوسری چیزوں کے حوالے سے اس میں کتنا طے پاتا ہے یہ دیکھنا ہوگا. آج کے لیے اتنا ہی, انشاءاللہ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. بہت شکریہ.